बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सुबह से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन बिल्कुल ऐसी है जैसे किसी गरीब मातड़ या किसी भिखारी के घर में इत्तफाकन ऐसा हो कि उसके घर में बड़े बड़े मेहमान आ जाए, अमीर कबीर किस्म के लोग आए और उसे फिर कर्ज़ उधार करके वो जो अमीर उसके मेहमान हों उनकी आवभगत करना, उनकी खिदमत करना उसकी मजबूरी बन जाती है। लेकिन साथ उस गरीब शख्स के दिल में ये होता है कि लाजमी बात है कि ये जब जाएंगे तो क्योंकि ये बहुत पैसों वाले हैं, अमीर हैं, तो ये कुछ ना कुछ मेरे बच्चों को, मेरी फैमिली को, मुझे कुछ ना कुछ देकर जाएंगे। और अगर ना भी दिया तो ये मेरे हालात जब देखेंगे तो शायद कि ये मुझ पे रहम करें और मेरे हालात बेहतर हो जाए। बिल्कुल यही हालत इस वक्त पाकिस्तान के अंदर शंघाई तावन तंजीम के उससे अगर देखें, जो ये हुकूमत कह रही है कि ये समिट है, ये बड़ा अचीवमेंट है और बड़ी वो है, जो दीगर ममालिक के यहाँ पे जो हेड ऑफ गवर्नमेंट हैं वो आए हुए हैं, उनकी मीटिंग्स हैं। यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर अगर सूरत हाल देखें तो आप इस्लामाबाद देख लें, लाहौर देख लें, कराची हो, बन्नू हो, KPK हो, बलूचिस्तान हो, इन सारी चीज़ों को जोड़ें तो पाकिस्तान के अंदर इंतशार ही इंतशार है। कराची के अंदर जिस तरह से ख़वातीन को घसीटा गया, मारा गया और उनकी तस्वीरें, उनके ऊपर जुल्म तशद्दुद पूरे सोशल मीडिया पे वायरल है। सिर्फ वजह ये थी कि वो लोग ना हक मज़हब के नाम पर या जो जिसे कहते हैं कि एक्स्ट्रा जुडिशल जो कत्ल है उस पे वो एहतजाज कर रहे थे। और जिस तरह से वो खातून जो जिसकी वीडियो वायरल है, जिसे घसीटा जा रहा है टांगों से, बाजों से, वो भी सारी वायरल है। उससे जंप मार कर लाहौर के अंदर आए तो जो जुल्म बर्बरियत लाहौर के अंदर स्टूडेंट्स तलबा के साथ हुई, जो उस बच्ची के साथ हुई, उसके लिए ना अल्फाज हैं, ना कोई ऐसी बात है कि हम उस पर किसी किस्म का कोई कमेंट्स कर सकते हैं। किस तरह से इल्ज़ाम लगाए गए, किस तरह से पुलिस डिनाई कर रही है, किस तरह से CCTV के सारे सबूत मिटाए जा रहे हैं। वज़ीर तालीम कुछ कह रहा है और फिर जो इंतज़ामिया है वो कुछ कह रही है, और जो जुल्म बच्चों के साथ जो एहतजाज अपना जस्टिस के लिए जो आवाज़ बुलंद करते हैं उनके साथ जो हो रहा है वो भी आपके सामने है। इससे आगे आते हैं तो हम अगर देखें बलूचिस्तान के अंदर किस तरह से उठाना, मारना और अगवा करना, फिर वहाँ पर जो जुल्म और बर्बरियत है उसकी कहानी भी आपके सामने है। आगे आए तो बन्नू के अंदर या फिर ये जो जिरगा हुआ, अमन जिरगा, इसके अंदर भी जो कुछ है ये भी सब आपके सामने है। बन्नू में किस तरह से दहशत गर्दी की खून की होली खेली गई, दहशत गर्दों ने खेली। इस्लामाबाद जो पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत है और जिसे ये कहा जाता है कि सबसे पुरअमन एरिया होना चाहिए, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर भी जो हुकूमत है, जो रियासत है, वो किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को या आम लोगों को उठाती है, मारती है, गिरफ्तार करती है, उनके बच्चों को, उनकी बीवियों को, उनकी बेटियों को, यहाँ तक कि कोई भी महफूज नहीं है। इन सारी चीज़ों को जोड़ें तो लग ये रहा है कि पाकिस्तान की जो रियासत है, इस रियासत के अंदर मीडिया मुकम्मल खामोश है। ये मकबूजा कह सकते हैं, ये बिकाऊ मीडिया है जो ना सिर्फ कराची की खबर दबा रहा है, लाहौर की दबा रहा है, बन्नू की दबा रहा है, पाकिस्तान की जो अंदर हालात हैं, इस्लामाबाद की खबर उसे दबा रहा है। ये सिर्फ़ और सिर्फ एक ही खबर बार बार दे रहा है कि जो पाकिस्तान के अंदर शंघाई तावन के हवाले से जो कुछ यहाँ के मस्खरे आकर बाहर बताते हैं और उन ही को बढ़ा चढ़ा कर ये बयान कर रहे हैं कि आज दूध की नहर यहाँ से निकली है, आज शहद का जो कुआं खोदा गया पाकिस्तान के अंदर, वहाँ शहद की जगह वहाँ से सोने की ईंटें निकल आई और पाकिस्तान आज नहीं तो कल सुबह तक ये इतनी तरक्की कर जाएगा कि हर शख्स अपने ज़िंदगी की आखिर जो जितनी भी मौजें हैं वो सारी करेगा और कोई गरीब इस मुल्क में नहीं रहेगा। इससे आगे आए तो बरखा दत्त जो इंडिया की सहाफ़ी है, जिसको मियाँ साहब की रिक्वेस्ट पे बुलाया गया और वो इंटरव्यू दे रहे हैं कि मोदी आता मोदी जाता, मुझे खुशी होती, ये होती वो होती। मौजूदा जो हुकूमत है इनको जोड़ें और इसके साथ जो हैंडलर हैं, जो रियासत है, इनका काम सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के अंदर मंडी लगाना है, ख़रीदना है और सारी रियासत की तवज्जो सिर्फ इस बात पे है कि सेनेट के अंदर किस तरह से बंदे पूरे किए जाएं, असम्बली के अंदर किस तरह से बंदे पूरे किए जाएं, आईनी अदालत के नाम से किस तरह से पाकिस्तान को लूटा जाए, फिर उस तरह जजों को किस तरह से पीछे किया जाए, वो लोग किस तरह से तैनात किए जाएं जो इस मौजूदा रजीम चेंज की हुकूमत को फेवर कर रही है,
کس طرح سے مزید وہ دروازے کھولے جائیں جس سے یہ رجیم چینج والے اپنے آپ کو اور ان کے مفادی، ان کے ہینڈلر، میڈیا والے، ججز ہوں یا اسٹیبلشمنٹ ہو یا دیگر لوگ ہوں، ان کی 4 سال، 2 سال، 3 سال کس طرح سے آگے مزید حرام کھانے کے لیے یا اس ملک کو لوٹنے کے لیے، اس عوام کے اوپر ظلم کرنے کے لیے 4 دن کیسے بہتر مزید آگے آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ریاست کی کوئی توجہ یہ نہیں ہے کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، طلباء کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، بچیوں کے ساتھ کیسے ظلم کیے جا رہے ہیں، کس طرح سے عورتوں کو گھسیٹا جا رہا ہے، کس طرح سے لوگوں کو اغوا کر کے مارا جا رہا ہے، اور عمران خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ جو سیاسی پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت نہیں، میں یہ کہوں گا کہ اس وقت پاکستان کی واحد جو آواز ہے، واحد جو خواہش ہے، وہ عمران خان بنا ہوا ہے، اور اس کو قید تنہائی بھی نہیں بلکہ دنیا ساری سے بلیک آؤٹ کر کے اسے رکھا ہوا ہے، اور ادھر شنگھائی تعاون تنظیم کے نام پہ جو ڈھول بجائے جا رہے ہیں، جو میڈیا کے اوپر گیت گائے جا رہے ہیں، اس سے یہ سوچتے ہیں کہ شاید عوام کی توجہ ادھر سے ادھر کر کے تو ہم یہ کہیں کہ ہم نے بہت بڑا تیر مارا۔ چلیں، شنگھائی تعاون تنظیم یہ بھی گزر جائے گی، اس نے کتنے یہاں پہ بچے دیے اور کتنے یہ بڑے پروجیکٹ دے کے گیا، یا اس غریب کے بچوں کو کتنی یہ پیسے دے کے گیا، یہ بھی سارا سامنے آ جائے گا۔ اور پھر دوسری افسوسناک بات یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی تنظیم، وہ لوگ جو اس گراؤنڈ کے اوپر عہدیدار ہیں، جو سیاست کے اندر کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی اثر رکھتے ہیں، ان کو بھی اتنا مجبور کر کے رکھا ہوا ہے کہ ان کے پاس اب سوائے کمپرومائز کے یا خاموش رہنے کے کوئی دوسرا رستہ نہیں بچتا۔ یہ ساری چیزیں دیکھیں تو پاکستان کے اندر چاہے وہ میڈیا ہے، چاہے وہ ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں، چاہے وہ بڑے بڑے چمپئن جو عوام کے حق میں بولا کرتے تھے، وہ بلاول جو چیخ چیخ کر یہ کہتا تھا کہ مریم نواز کو کیوں بند کیا گیا، اس کی آنکھیں کراچی کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے بند ہیں، اس کی آنکھیں لاہور کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے بند ہے، وہ خواجے ماجے گانجے رانجے جتنے بھی ہیں جو چیخ چیخ کر یہ کہتے تھے کہ عورت کے حوالے سے جو بات کرتے تھے، ان کو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی اس ملک کے اندر جو عام عورتوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، جو عمران خان کا نام لینے والی خواتین کے ساتھ جس طرح سے ظلم اور بربریت کی جاتی ہے۔ لفظ میں بہت دفعہ یہ کہہ چکا ہوں کہ نہ لفظ ملتے ہیں، جو ملتے بھی ہیں لفظ تو وہ اپنے معنی بہت ان کے کم ہوتے ہیں، اپنے معنی ختم کر چکے ہوتے ہیں، کیونکہ پاکستان اس وقت مکمل طور پر فسطائیت، بربریت، ظلم جبر والی ایک ریاست بنی ہوئی ہے، اور اس سارے جو ظلم جبر بربریت میں صرف شنگھائی تعاون تنظیم کے پیچھے جو سارے لوگ ہیں جو اس ملک کو لوٹ کر، اس ملک کو تباہ کر کے اپنی ذات تک اور اپنے خاندانوں تک، اپنے بچوں تک، اپنی اولاد تک کے لیے یہ ساری کچھ دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، لیکن وقت ایک سا نہیں رہتا۔ مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے جب لال مسجد کا واقعہ ہوا تو اس وقت شیخ رشید صاحب کس طرح سے ڈون بنے ہوئے تھے، کس طرح سے ظلم کر رہے تھے، کس طرح سے یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی بم نہیں مارا گیا، کس طرح سے کہہ رہے تھے کہ لال مسجد کے اوپر کسی قسم کا کوئی ظلم نہیں ہو رہا، کس طرح سے کہہ رہے تھے کہ میڈیا سارا جھوٹ بول رہی ہے۔ آج وہی شیخ رشید جو ایک وقت میں طاقت بھی تھا، جو ایک وقت میں فیصلہ ساز بھی تھا، جو ایک وقت میں یہ سوچتا تھا کہ شاید اس کے اوپر کبھی زوال نہ آئے، لیکن آج وہی شیخ رشید اور اسی طرح کے پاکستان کے اندر ہزاروں نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو ماضی کے اندر بہت بڑی طاقت ہوا کرتے تھے، آج وہ نہتے اور بے بس مجبور ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ کل یہ لوگ بھی اسی طرح سے بیٹھیں گے، لیکن ایک چیز پتھر پہ لکیر لگ رہی ہے کہ جو حالات اس وقت اس ملک کے اندر 4 صوبوں کے اندر چل رہے ہیں، جس طرح سے عام آدمی کے ساتھ ظلم اور بربریت کی جا رہی ہے، اس طرح سے یہ شنگھائی تعاون تنظیم ہو یا پھر یہ مسخرے جتنے بھی مرضی اچھل کود لیں، جتنے مرضی ڈول بجا لیں، یہاں پہ نہ امن آئے گا، نہ یہاں پہ سرمایہ آئے گا، اور نہ یہاں عام آدمی کی زندگی بہتر ہوگی۔ صرف اور صرف اپنے 200-400 بندے لے کر پورے ملک پہ راج کریں گے، باقی کیڑے مکوڑے، اب خواتین، بچیاں، عورتیں، مائیں، بہنیں، سب ان کی نظر میں بے معنی ہیں، ان کے لیے کوئی مطلب نہیں کہ کوئی کس کی زندگی ہے، کس کی زندگی نہیں ہے۔ اقبال جنجوعہ کو اگلی ڈیولپمنٹ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔